नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं एक मरतबा फिर हकीम खालिद हर्बल क्लिनिक की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है सुदाए खफा, यानी कि सर दर्द बेवजह खुश्की से। इसके बारे में मैं आज आपको थोड़े से इसके असबाब, अलामात और इलाज बताऊंगा। तो इसकी सबसे पहले है कि इस मर्ज में खुश्की की वजह से सर में दर्द होता है। एक कौल के मुताबिक ये दर्द ज्यादातर औरतों में पाया जाता है। मर्दों को शादो नादरी किसी को होता है, लेकिन कसीरुल वकू जो है ये औरतों में ज्यादा दर्द पाया जाता है। इसके असबाब ये हैं कि खला नज़फ, ये बोसत, इस्तफराग, कसरत मशागल, बेदारी, रंजो गम कि ज़्यादा देर तक जागते रहना और ज़्यादा जिसको रंज गम में मशगूल रहना, कोई ऐसा गम अपने आप को लगा लेना, रंज में मुब्तला रहना और ज़्यादा मशागल में किसी ऐसे काम में मसरूफ़ रहना जिसकी वजह से दर्द होता है। और कुछ ऐसी नाजुक मिजाज लोग भी होते हैं, या नाजुक मिजाज मर्द हों या ज़्यादा हों, पहले भी मैं बता चुका हूँ कि ज़्यादातर औरतों को ये मर्द लाग होता है। और खलो मैदा, ये थे नाज़रीन इस मर्ज के असबाब। और इसकी अलामात ये हैं। ये दर्द सर आम तौर से गैर मामूली इस्तफराग के बाद आर्ज होता है। आंखों के सामने चिंगारियां या मक्खियां उड़ती हुई मालूम होती हैं। कानों में मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें आती हैं। नब्ज़ सरी चलती है। कमज़ोर और रकीक यानी कि गैर तबी खून वाले अशखास में इस मर्ज की वजह से चेहरा जर्द, होंठ फीके हो जाते हैं और हर इतराफ की शिकायत होती है। सदगी शरियानों में तड़प होती है और दिल धड़कता है। ये इस मर्ज की थी अलामात। किल्लत खून की सूरत में सर के अगले हिस्सा में दर्द होता है। चेहरा जर्द और बेरौनक होता है। सर घूमता है, सांस फूलता है और खफकानी कफियत पैदा हो जाती है। नाज़रीन, ये थे इस मर्ज की अलामात और इसका इलाज कैसे करना है। सुदा ज़ाहिर दिमागी के असूल पर, यानी कि जो इलाज मैंने दिमागी जो कमज़ोरी है उसका जो इलाज बताया था, मैं आपको फिर दोबारा बता देता हूँ कि इसके लिए दिमाग को मकवियात का इस्तेमाल कराएं। सुअल कनिया का अजाला करें। ये एक जिगर का मर्ज है और जो दिमागी कमज़ोरी की वजह से मैंने वीडियो बनाई थी उसमें इसकी मुकम्मल तौर पे जो है वो मैंने तशरीह बयान की थी कि सुअल कनिया है क्या है। वो वीडियो मेरी देखें और उसमें आपको काफ़ी सारी मालूमात मिल जाएंगी। मुफरहात इस्तेमाल कराएं और अगर ज़रूरत पड़े तो मस्कनात और मनुमात भी इस्तेमाल करा सकते हैं। दर्द को फौरन तस्कीन देने के लिए रोगन लबूब सबा सर पर लगाएं। नीज चंद कतरे नाक और कान में भी टपकाएं और सर पर इसकी मालिश भी कराएं। इसके लिए एक आपको किसी भी दवाखाना से उर्स मुसल्लस को आप एक कश्मीरी सब्ज मुरब्बक यानी सब्ज धनिया जो उसके पानी को मुरब्बक करके पानी में घिस कर इसके सर पर जमात कराएं। सुबह को खमीरा गौजबन अम्बरी जवाहर वाला 7 ग्राम खिलाकर ऊपर से बादियाँ 5 ग्राम, मगज बादाम शीरी 7 अदद, दाना हीर को 3 ग्राम पानी में पीस कर मिश्री 24 ग्राम मिलाकर नोश कराएं। शाम को कुछ नुकरा मरकब 1 अदद खमीरा रेशम 7 ग्राम मिलाकर खिलाएं। और इसके लिए एक हरीरा है बादाम, ये तकरीबन मुख्तलिफ जो सर की दर्द है अगर इस मर्ज में भी अगर खिला दें तो ये भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो इसके लिए यह है कि मगज बादाम शीरी 5 अदद, मगज तुखम कद्दू शीरी 1 यानी कि 3 ग्राम और मगज तुखम तरबूज 3 ग्राम, मगज
یعنی کہ تخم خشخاش سفید 3 گرام، اس کو پانی میں پیس کر شیرہ نکالیں اور مصری 24 گرام ملا کر آگ پر رکھیں اور گھی سے بگاڑ دیں، یعنی کہ جب اس کو تڑکا لگائیں، جب حریرہ کی طرح غلیظ گاڑھا ہو جائے تو نیچے اتار لیں اور ٹھنڈا ہونے پر صبح کے وقت کھلائیں، اور رات میں سوتے وقت جدوار، عود، سلیب یہ دونوں 1 گرام پیس کر اطریف الکشنیزی 7 گرام پانی میں ملا کر کھلائیں۔ تو ناظرین، یہ حریرہ جو ہے بادام، یہ 2-3 جو سر کے درد ہے ان کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ اور ایک ہے، میں آپ کو ایک اور اس کے لیے حریرہ بتا دیتا ہوں، وہ یہ ہے کہ تخم کدو شیرین، یہ آپ نے 3 گرام لینا ہے، تخم خشخاش 3 گرام، مغز اخروٹ 3 گرام، مصری 24 گرام، یہ تمام جو اشیاء ہے یہ گائے کے دودھ میں پیس کر اس کو بھی گھی، دیسی گھی کا تڑکا لگائیں یا بگاڑ دیں، جب گاڑھا ہو جائے تو آگ سے اتار کر سرد کر لیں اور صبح کے ٹائم استعمال کرائیں۔ اس میں حسب ضرورت میٹھے بادام اور مغز تربوز کا بھی ضرورت کے مطابق استعمال آپ کرا سکتے ہیں۔ اور ایک نسخہ ہے مجون راحت۔ مجون راحت جو ہے یہ اس مرض کا خصوصی نسخہ ہے، یہ بھی آپ نوٹ فرما لیں۔ حب العاص یہ آپ نے 20 گرام لینا ہے، تخم خرفہ 20 گرام، تخم کاہو 20 گرام، گل سرخ یعنی کہ گلاب کے پھول یہ بھی 20 گرام لینے ہیں، رب السوس یعنی کہ ملٹھی کا رب یہ بھی 20 گرام لینا ہے، زرشک یہ بھی 20 گرام لینا ہے، سمخ عربی یعنی کہ کیکر کا گوند یہ بھی آپ نے 20 گرام لینا ہے، تخم کاشنی 34 گرام، اور سبز دھنیا یعنی کشنیز سبز یہ بھی 34 گرام لینا ہے۔ اس کے بعد سندل سفید 15 گرام، تخم خیاری 15 گرام، تخم کدو 15 گرام، تخم شادرہ 15 گرام اور انجبار 15 گرام۔ اور اس کے بعد یعنی کہ یاقوت 6 گرام، ہیل خرد 6 گرام، ہیل کلام 6 گرام، تبا شیر 6 گرام، کافور 2 گرام، اناب 2 عدد، ترنجبین 2 گرام، رب انار یعنی کہ 200 گرام، مصری آپ نے 250 گرام لینی ہے، 250 گرام، ارک گلاب مقطر 168 ملی لیٹر، کدو 4 عدد، تربوز کا نچوڑا ہوا پانی خشک دواؤں کو کوٹ پیس کر یعنی کہ کوٹ پیس کر چھان لیں اور رب کے پانی میں قوام بنائیں اور پھر مجون بنا کر استعمال کریں۔ اس کے بعد روغن بنفشہ، روغن نیلوفر اور روغن کدو اس کا سوت کرائیں۔ یہ اور خصوصی طور پر سر پر مالش ضرور کرائیں۔ کسی بھی تیل لے لیں، تیل آپ یعنی کہ زیتون کا بھی لے سکتے ہیں، سرسوں کا بھی لے سکتے ہیں، یا کوئی اور تیل جو ہے وہ لے لیں اور سر پر ہر روز صبح کے ٹائم اس کو سر پر لگائیں اور اس کو خوب رگڑیں تاکہ جو تیل ہے وہ جذب ہو جائے۔ جب اس کی خشکی دور ہو جائے گی تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس کے مرض میں بھی کافی سارا افاقہ ہو جائے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو سر درد کے لیے جو کہ خشکی کی وجہ سے ہے۔ آپ کو اگر پسند آئے تو میرا چینل حکیم خالد ہربل کلینک کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس بھی دیں، اور اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔